वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से रब्ता, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म ने सर्विसेज चीफ्स को ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस के सिपाहियों और अफसरान को खराज तहसीन। कहा, फौज जवान ईद पर भी अहलो अयाल से दूर वतन की हिफाजत कर रहे हैं, उनका जज्बा लायके तहसीन है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कोरम पर अगले मोर्चों का दौरा, जवानों और अफसरान के साथ ईद उल फितर मनाई। फील्ड मार्शल ने जवानों के बुलंद हौसले और पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। ऑपरेशन गजब लिल हक में दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ कामयाबियां काबिल तहसीन करार। कहा, अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, सरहद पार से सरगर्म दहशतगर्दों को अमन खराब नहीं करने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने इंतहाई मुश्किल हालात के बावजूद अवाम को रिलीफ दिया। ईद की खुशियों को मद्देनजर रखते हुए पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा नहीं किया गया। पेट्रोल 150 रुपये और डीजल 250 रुपये महंगा करने की समरी आई थी। वफाकी वज़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले, पूरा खित्ता की लपेट में है, हो सकता है शिद्दत मजीद बढ़े। अवाम जिम्मेदारी दिखाए, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज और इज्तिमाई सवारी को तरजीह दे। पाकिस्तान कप पर मशरिक़ वुस्ता के असरात पड़ रहे हैं। आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ने के बावजूद पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ाई। अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह ने कहा, पाकिस्तान ने ईरान पर जारियत की वाज़ेह मज़म्मत की। ईरान, सऊदी अरब और अमारात का एतमाद पाकिस्तान को हासिल है। पाकिस्तान अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत नहीं करना चाहता। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों की एक और बड़ी लहर दाग दी। पूरे इसराइल में सारन बजने लगे। वस्ती इसराइल और रिशन लेजियोन में तबाही, आग भड़क उठी। मुख्तलिफ इलाकों में धुएं के बादल छा गए। बगदाद में अमरीकी लॉजिस्टिक्स पोर्ट कैंप पर मिसाइल हमले में एक ऑफिसर जाँ बहक हो गया। इराक नेशनल इंटेलिजेंस सर्विस के मुताबिक कलदम ग्रुपों की जानिब से दागा गया। सऊदी अरब का 12 ड्रोन्स गिराने का दावा। दुबई में भी ड्रोन्स तबाह किए गए। पासदारान इनकलाब के रास अल खैमा पर हमले की धमकी। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले जारी। तेहरान, अस्फहान और बुशहर पर शदीद बमबारी। नेतन्ज जौहरी अफजूदगी कॉम्प्लेक्स पर हमला। ईरान की एटमी तवानाई तंजीम के मुताबिक शाहिद अहमदी रोशन तंजीब को निशाना बनाया गया। ईरान ने कॉम्प्लेक्स पर हमला मुजरिमाना फ़ैल करार दे दिया। ईरान का कहना है कि ये कार्रवाई बैनुल-अक़वामी क़वानीन और NPT मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी है। इससे कबल भी 2 मार्च को निशाना बनाया गया और इसका सिलसिला जारी है। ईरान में इसराइली लड़ाका तैयारे पर मिसाइल हमला। इसराइली फ़ज़ाइया का बाज़ाब्ता बयान जारी। इसराइली फ़ज़ाइया के मुताबिक इसराइली जेट को ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल से निशाना बनाने की कोशिश की गई। हमले में तैयारे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। मिसाइल हमले के बावजूद इसराइली तैयारा महफूज है। मिशन को कामयाबी के साथ मनसूबाबंदी के मुताबिक मुकम्मल कर लिया गया। ईरान में ईद उल फितर और नौरोज़ का त्यौहार आज मनाया जा रहा है। मशहद में इमाम रज़ा के रोज़े पर अज़ीमुश्शान इज्तिमा। तेहरान में ईद उल फितर के इज्तिमात, हज़ारों अफराद की शिरकत। ईद उल फितर के इज्तिमा के दौरान ही अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद ईरानी जनरल नाइनी की नमाज जनाजा अदा। भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मलेशिया में नमाज ईद के बड़े इज्तिमात। रूसी सदर पुतिन की ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई को साल नौरोज़ की मुबारकबाद। पुतिन ने कहा कि मॉस्को तेहरान का एक वफादार दोस्त और काबिल एतमाद शराकतदार रहेगा।
امریکی صدر ٹرمپ اور خاتون اول کی دنیا بھر کے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد، مسلمانوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ صدر ٹرمپ نے کہا، عید الفطر خوشیوں اور مسلمانوں کو جوڑنے کا تہوار ہے۔ امریکی انتظامیہ مذہبی آزادی کے بنیادی امریکی اصول کے تحفظ کے لیے کوشاں ہے۔ ایران نے اسرائیل پر میزائلوں کی ایک اور بڑی لہر داغ دی۔ پورے اسرائیل میں سائرن بجنے لگے۔ وسطی اسرائیل اور ریشون لیزیون میں تباہی، آگ بھڑک اٹھی، مختلف علاقوں میں دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ بغداد میں امریکی لاجسٹک سپورٹ کیمپ پر میزائل حملہ۔ عرب میڈیا کے مطابق وکٹوریا ایئر بیس میں آگ بھڑک اٹھی۔ سعودی عرب کا 12 ڈرونز گرانے کا دعویٰ۔ دبئی میں بھی ڈرونز تباہ کیے گئے۔ پاسداران انقلاب کے راس الخیمہ پر حملے کی دھمکی۔ ایران کا امریکی و برطانوی مشترکہ فوجی اڈے پر میزائل حملہ۔ ڈیگو گارشیا بیس کے بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ امریکی اخبار کے مطابق ایران نے 2 درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل فائر کیے۔ فوجی اڈا محفوظ رہا، کوئی میزائل ہدف کو نشانہ نہ بنا سکا۔ ادھر امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے جاری۔ تہران، اصفہان اور بشہر پر شدید بمباری۔ امریکی صدر مشرق وسطی میں فوجی کارروائیاں ختم کرنے پر غور کرنے لگے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، اپنے اہداف کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ ابنائے ہرمز کی حفاظت وہ ممالک کریں جو اس راستے کو استعمال کرتے ہیں۔ اس سے قبل وائٹ ہاؤس میں گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے خلاف جنگ جیت چکے مگر سیز فائر نہیں کر رہے۔ جب امریکہ چاہے گا اسرائیل جنگ ختم کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ دشمن نے ایران کی طاقت کا غلط اندازہ لگایا، قوم میں خوف و ہراس پھیلانے کے لیے حملہ کیا۔ دشمن اپنے مقاصد حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ دشمن کو گمان تھا قیادت کی شہادت کے بعد میدان چھوڑ دیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا، دشمن سمجھتا تھا 1 یا 2 دن میں نظام کا تختہ الٹ دیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر کی پاکستان اور افغانستان سے تعلقات بہتر بنانے کی اپیل۔ دونوں ممالک کے تعلقات میں بہتری کے لیے مدد کی بھی پیشکش۔ ایران نے ترکی اور عمان میں حملے نہیں کیے، یہ صہیونی دشمن کی تفرقہ پیدا کرنے کی چال ہے۔ اقوام متحدہ کا ابنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے لیے ثالثی کا اعلان۔ سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا، اقوام متحدہ ابنائے ہرمز میں ماضی جیسی صورتحال اور بحری روانی بحال کرنے کے لیے تیار ہے۔ ابنائے ہرمز کی صورتحال پر خلیجی ممالک اور یورپی کونسل کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ ایران کا امریکی اور برطانوی مشترکہ فوجی اڈے پر میزائل حملہ۔ امریکی اخبار کے مطابق ڈیگو گارشیا بیس کو بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ ایران نے 2 درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل فائر کیے۔ کوئی میزائل ہدف کو نشانہ نہ بنا سکا۔ ایک میزائل دوران پرواز گرا جبکہ امریکی بحری جہاز نے دوسرے میزائل کو روکا۔ امریکی اخبار کے مطابق بحر ہند میں واقع فوجی اڈا محفوظ رہا۔ ڈیگو گارشیا کے اڈے پر امریکی B-2 بمبار طیارے موجود ہیں۔ امریکی اڈا ایران سے تقریباً 4000 کلومیٹر دور ہے۔